पॉजिटिव पहलू भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। अब इस हाल में बहुत से लोग हैं, उनके पास मोबाइल फोन है, और बहुत से लोग जो हैं वो इधर जब हमारी बातें सुन रहे हैं तो बरेलवी साहब वो ये सोच रहे होंगे कि ये हामिद मीर जो है ये टीवी स्क्रीन पे तो इमरान खान का इतना खुल के नाम नहीं लेता, यहां पे क्यों ले रहा है? ठीक है ना, तो ये कंट्राडिक्शन है ना, है ना कंट्राडिक्शन। आपके इदारे की पॉलिसी है आपकी वो? ये देखें, आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा है, बड़ा अच्छा सवाल पूछा है। पाकिस्तान की किसी अदालत ने पाकिस्तान के मीडिया को यह हुक्म नहीं दिया कि आपने कैदी नंबर 804 का नाम और तस्वीर नशर नहीं करनी। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने भी ऐसा कोई हुक्म जारी नहीं किया। बस ये एक नामालूम हुक्म है और नामालूम अफराद की तरफ से हुक्म जारी हुआ है। और क्योंकि बात मीडिया एथिक्स की हो रही है तो मैं ये बात कहने पे मजबूर हूं कि अगर कभी, अभी 3-4 दिन पहले की बात है कि मैंने ऐसे कुछ बहुत से क्लिप्स चलाए ट्रंप के बारे में, तो एक क्लिप इमरान खान का भी चला दिया, तो उन्होंने कहा नहीं इसकी तस्वीर तो नहीं जा सकती, तो उसकी ऑडियो चली गई लेकिन तस्वीर नहीं गई। हालांकि अगर वो क्लिप चलता तो इमरान खान को उसका नुकसान होता। शुक्र है उन्होंने ये नहीं कहा कि ट्रंप को भी मत चलाओ। हाँ, ये भी तो देखें, ये जो आपने सवाल किया कि पाकिस्तान में किसी अदालत ने और किसी इदारे ने ये आपको तहरीरी तौर पे हुक्म नहीं दिया, लेकिन हुक्म पर अमल दरामद हो रहा है। देयर इज एन अनअनाउंस्ड सेंसरशिप इन दिस कंट्री, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। तो वहां पर जब रेगुलर मीडिया जो है उसके हाथ और पांव आप बांध देंगे तो वहां पे फिर जो बहुत से सहाफी जो हैं वो फिर टीवी स्क्रीन पे जब उनको आप सच नहीं बोलने देंगे तो वो फिर सोशल मीडिया को पकड़ लेंगे, वो यूट्यूब पे वीलॉग करेंगे, वो ट्वीट्स करेंगे, वो इंस्टाग्राम पे सच बोलना शुरू कर देंगे। और वो बोले ना बोले, ये जो सामने लोग बैठे हैं इनमें से चले कुछ ऐसे होंगे कि मजबूरी की वजह से उन्होंने अपना एक जेली ट्विटर अकाउंट बनाया होगा, इंस्टाग्राम पे उन्होंने बिल्ली की या हाथी की तस्वीर लगा के और कोई जेली सा नाम रख के कोई ना कोई बात कर रहे होंगे। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो जान हथेली पे रख के अपनी तस्वीर के साथ, अपने असली नाम के साथ सच बोलते हैं और फिर फड़े जाते हैं। ठीक है, फिर पुलिस जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में उनके खिलाफ मुकदमा चलाती है। तो सोशल मीडिया जो है उसके फायदे भी हैं, उसके नुकसान भी हैं। अगर पाकिस्तान में सोशल मीडिया ना होता तो मेरा ख्याल है कि ज्यादा अच्छा होता। नहीं, देखिए, जब हबीब जालिब साहब का दौर था तो उस वक्त भी सोशल मीडिया नहीं था, सिर्फ अखबार थे, तो अखबार कंट्रोल में थे हुकूमत के। जो नज्म आपने बोली, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, वो जंग ने या नवाए वक्त ने या मशरिक अखबार में तो नहीं छापी थी ना, लेकिन बच्चे बच्चे को पता चल गई थी। सच ख्वा आप सोशल मीडिया पे बोले या आप रेगुलर मीडिया पे बोले, वो सच जो है वो सच ही रहेगा। आप सच को सोशल मीडिया पे रोके या रेगुलर मीडिया पे रोके, वो सच जो है वो आवाम तक जरूर पहुंचता है और उसकी ताकत को आप अंडरमाइन नहीं कर सकते। ये बात नामालूम अफराद को समझ नहीं आती। और मैं कैथी से आने पहले और भी कहूँ कि शायद हामिद मीर आपको तो इल्म हो कि जब ये मिसरा आया तो इसके जो बानी थे वो मियां मंजूर कादिर थे, बड़े पाए के वकील, और जिन्होंने दस्तूर बनाया था। तो उन्होंने मलिक गुलाम जिलानी को फोन किया या आसमा जहांगीर के वालिद को कि मलिक साहब फौरन आए। तो मलिक गुलाम चौधरी एतराज करते हैं कि मैं जब गया मियां मंजूर कादिर के घर तो मलिक गुलाम जिलानी ने देखा कि वो टहल रहे हैं। उन्हें क्या हो गया? कहते जी वो मुची दरवाजे पे एक शायर, नौजवान शायर है, उससे नज़म लिख दी है, मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता, ऐसे दस्तूर। तो मलिक साहब ने कहा मियां साहब क्या हो गया, एक नज़म लिख दी। वो कहते नहीं जी, नज़म जो है मोची दरवाजे से नहीं, वो निकलकर पाकिस्तान में फैल रही है और देखना अब हमारा आइन नहीं चलेगा। और फिर यही हुआ कि अयूब खान का आइन नहीं चला। उसके बाद भी ऐसे ऐसे जो आइन आए। और अगर आज ये जो हामिद मीर और हम इन लोगों से ये कह रहे हैं कि आप आइन को अगर इस तरह पास करेंगे, पार्लियामेंट में 25 मिनट में 6 बिल पास करेंगे, 52 बिल 58 में बात करेंगे, आप हम बोले ना बोले, ये गुफ्तगू का ना करें, लेकिन ऐसे 26वीं 27वीं 28वीं तरमीमें नहीं चल सकती है, चाहे स्क्रीनों पे आप दें या ना दें। ऐसे ही है। अब उनसे सवाल करें। जी अंबर,
ایسے ہی ہے. ہاں ایسے پہلے میں ذرا حامد میر صاحب کے انہوں نے کہا کوئی تحریری حکم نہیں ہے کہ نام نہ لیں یہ نہ کریں, لیکن یہ بھی بتائیں نا کہ واٹس ایپ میسیجز جو آتے ہیں نیوز ایڈیٹرز کو کہ یہ نہ چلائیں, اس کو سائلنٹ کریں, ڈبل سکرین لیں, وہ بھی تو ایک ڈے ٹو ڈے ریالٹی ہے. تو ایک طرح سے وہ ایک تحریری چیز ہے جو مطلب کافی دباؤ میں یہ سارے چینلز اور صحافی کام کرتے ہیں, لیکن آپ کو اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیوں سارے چینلز ایک ہی چیز ایک وقت میں دکھا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ایک حکم آ رہا ہوتا ہے واٹس ایپ پہ, تو وہ تو ہے نا سامنے. اچھا, اور دوسرا یہ کہ آپ نے حبیب جالب اور ایوب خان کے دور کا بہت ذکر کیا, تو ایک طرح سے ہم جو صحافی لوگ ہیں وی آر آلموسٹ نوسٹالجک کہ دیٹ واز اے بیٹر ٹائم بیکاز تھنگز ور مور کلیئر کٹ. اب تو سب ایک پردہ ہے, سویلین پردہ ہے یا جرنلسٹک پردہ ہے. جنرل ضیاء الحق کے دور میں آپ کو یاد ہوگا یو ہیڈ دا سینسرشپ, یو ہیڈ دا بلیک پین, یو ہیڈ دا نیوز پیپرز ویئر یو کوڈ ٹیل کہ یہ چیز سینسر ہوئی ہے, اینڈ دیٹ واز ان فیکٹ مچ بیٹر کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا تھا, آپ کو سامنے سینسرشپ ہوتی تھی. اب جو ہے اٹس آل ویری کنفیوزڈ, یہ تو ہے تھوڑا سا ہے نا. واٹس ایپ نہیں. ایک بات میں آج ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں, یہ بڑی مشکل ہے یہ بات کہنی, لیکن I have to confess, this is a confession. جنرل ضیاء الحق کے دور میں میں نے اپنی صحافت شروع کی تھی تو اس وقت صحافیوں کو کوڑے پڑتے تھے, اور پھر آخری ڈکٹیٹر تھا جنرل پرویز مشرف, اس کے دور میں بھی مجھ پر پابندی تھی. تو پرویز مشرف تھا نا, وہ میرا اور اس کا بڑا ایک کشیدہ تعلقات تھے. تو جب بھی ان سے ملاقات ہوتی تھی لڑائی ہو جاتی تھی, انہوں نے میرے پہ پابندی لگا دی, اور سم ٹائمز وہ شاؤٹ بھی کرتے تھے, میں بھی تھوڑی سی اپنی کیپیسٹی کے مطابق آواز بلند کر لیتا تھا. لیکن یہ پتا تھا کہ لڑائی کس کے ساتھ ہے. وہ ڈکٹیٹر تھا لیکن یہ پتا تھا کہ پابندی یہ لگواتا ہے, مقدمہ جو ہے یہ درج کرواتا ہے, کیبل پہ بین بھی یہ کرواتا ہے. تو دشمن کا پتا تھا, تو جو دشمن اگر منافق نہ ہو تو اس کی تعریف کرنی چاہیے. لیکن آگے بھی سن لو, آگے بھی سن لو. لیکن آج کے دور میں جمہوری ادوار میں آپ پر حملہ ہوتا ہے, ڈھونڈتے ہی رہتے ہیں حملہ آور کون ہے, پابندی لگتی ہے ڈھونڈتے ہی رہتے ہیں. اب یہ انبر صاحبہ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ واٹس ایپ میسج آتا ہے, لیکن واٹس ایپ میسج کے نیچے نام کسی کا نہیں ہوتا, نامعلوم ہوتا ہے واٹس ایپ میسج. یہ آپ کو پتا ہوتا ہے آیا کہاں سے ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن وہ جو بھیجنے والا ہے وہ اس کا اصلی نام نہیں ہوتا. وہ ہو سکتا ہے اس کا جو عہدہ ہے, ڈیزگنیشن ہے, وہ صحیح ہو, لیکن اس کا جو نام ہے وہ اصلی نہیں ہوتا. تو ایک ڈکٹیٹر کے دور میں جو میڈیا کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی, جس کا ہم بھی شکار رہے, تو ڈکٹیٹر جو ہے وہ کبھی چھپاتا نہیں تھا, وہ کہا ہاں بھائی میرے ساتھ لڑائی ہے, میں نے پابندی لگائی ہے. لیکن یہ جو ڈیموکریٹک حکومتیں ہیں جو ہمیں صحافتی اخلاقیات سکھانے میں بڑا انٹرسٹ لے رہی ہیں, یہ پابندی بھی لگاتے ہیں اور مانتے بھی نہیں. اخلاقی جرات کا شدید فقدان ہے. حامد معذرت کے ساتھ کیونکہ اس لیے کہ شاید اس لیے نہیں, میں بھی جس ادارے سے وابستہ ہوں فخر نہیں کرتا. جنرل ضیاء الحق کا ذکر کیا تو میرا تو کوئی پیل پارٹی وغیرہ سے تعلق نہیں تھا, ان کے برنجو وغیرہ کے ساتھ تھے. لیکن اب صحافی جیل جانے لگے تو ہم نے بھی کوئی 6 ماہ قید و مشقت باقاعدہ ملٹری کورٹ سے کھائی, پتہ نہیں وہ میجر کہاں ہے. لیکن اس سے 2 دن پہلے 4 صحافیوں کو آپ نے کہا کوڑے لگے, تو وہ ان سے کوڑے لگ چکے تھے. اب ٹھیک ہے, وہ قید وید کے لیے تو میں تیار تھا, میں نے کہا نوبت آئے گی تو پھر میں معافی مانگ لوں گا. لیکن یہ بھی بات تاریخی ہے حامد میر کہ اس وقت اور آج کے وقت پاکستان کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا چینل اور پاکستان کے